तेरा। अम्मी, मैंने आपको पहले भी कहा है, बड़े अब्बू का जो भी काम हुआ करे वो मुझे बताया करे। मुराद, केस तो काफी सिंपल है। गलती तुम्हारी है बख्तियार, तुम्ही ने इससे सर पे चढ़ा रखा है। मैं तो हमेशा से कहती हूँ लड़कियों की ये छोटी छोटी जिद्दें कभी नहीं पूरी करनी चाहिए। यही छोटी छोटी जिद्दें जो है बाद में बड़ी बड़ी बगावतें बन सकती हैं। तुम्हें मेरी जासूसी करने की सैलरी मिलती है? अगर मिलती है तो बता दो, तो मैं इससे ज़्यादा दे दूँगा। हटो साइड से, काली बिल्ली की तरह मैं रास्ता रोकती रहती है। इमोशनल हुए बगैर केस को इन्वेस्टिगेट करना होता है। नए मालिक का नाम बैरिस्टर बुरहान हसन है। तुम्हें लग रहा है जैसे किसी बिल्ली ने नोचा है। कुछ ज्यादा गलत हो गया। तुम्हें बख्तियार के पास होना चाहिए। परेशान है वो, कह रहा था पुलिस आने वाली। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल कर्ज़े जहाँ के नेक्स्ट एपिसोड में आप देखने वाले हैं कि अमार ने जिस लड़की को ज़ख्मी करके फेंक दिया था, पुलिस उसे हॉस्पिटल ले जाएगी। उसकी हालत बहुत ज़्यादा तशवीशनाक होगी, जबकि पुलिस इन्वेस्टिगेशन शुरू कर देगी कि आखिर ये किसने किया। और देखते ही देखते बात अमार के घर तक पहुंच जाएगी। अमार ने अपने घर में किसी को इस बारे में नहीं बताया होगा। वो बहुत ज़्यादा घबराया हुआ होगा। उसकी वालिदा उससे पूछेगी कि आखिर क्या बात है, तुम बहुत ज़्यादा डरे हुए हो। तो वो कहेगा कि कोई बात नहीं, बस मेरी तबीयत थोड़ी ख़राब है। इतने में उनके घर पुलिस आ जाएगी। सब घर वाले जब पुलिस को देखेंगे तो बहुत ज़्यादा हैरान हो जाएंगे कि आखिर पुलिस यहाँ क्या कर रही है। तो वो लोग कहेंगे कि हम अमार को लेने आए हैं, उससे कुछ इन्वेस्टिगेशन करनी है। इस पर अमार का वालिद गुस्सा हो जाएगा कि किस जुर्म में तुम मेरे बेटे की इन्वेस्टिगेशन कर रहे हो। तो वो लोग उसे सारे सबूत दिखा देंगे कि तुम्हारे बेटे ने एक लड़की को बहुत बुरी तरह ज़ख्मी किया है और वो अभी तक हॉस्पिटल में बेहोशी की हालत में पड़ी है। अमार के घर वाले जब ये बात सुनेंगे तो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाएंगे। तो अमार कहेगा कि ये मुझ पर इल्ज़ाम है, मैंने किसी को कुछ नहीं कहा, मैं तो अपने घर से बाहर गया ही नहीं। पुलिस उन्हें कहेगी कि हमारे पास सीसीटीवी फुटेज है जिसमें साफ दिखाया गया है कि तुम्हारी गाड़ी वहाँ पर देखी गई है और तुम ही उस लड़की को वहाँ पर लेकर आए थे। व्यूअर्स, पुलिस अमार को अपने साथ ले जाएगी और लॉकअप में बंद कर देगी। अब देखना ये है कि क्या अमार इस केस से बच पाता है या नहीं। कमेंट में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। अमार ने जिस लड़की को जख्मी करके फेंक दिया था, पुलिस उसे हॉस्पिटल ले जाएगी। उसकी हालत बहुत ज़्यादा तशवीशनाक होगी, जबकि पुलिस इन्वेस्टिगेशन शुरू कर देगी कि आखिर ये किसने किया। और देखते ही देखते बात अमार के घर तक पहुंच जाएगी। अमार ने अपने घर में किसी को इस बारे में नहीं बताया होगा। वो बहुत ज़्यादा घबराया हुआ होगा। उसकी वालिदा उससे पूछेगी कि आखिर क्या बात है, तुम बहुत ज़्यादा डरे हुए हो। तो वो कहेगा कि कोई बात नहीं, बस मेरी तबीयत थोड़ी ख़राब है। इतने में उनके घर पुलिस आ जाएगी। सब घर वाले जब पुलिस को देखेंगे तो बहुत ज़्यादा हैरान हो जाएंगे कि आखिर पुलिस यहाँ क्या कर रही है। तो वो लोग कहेंगे कि हम अमार को लेने आए हैं, उससे कुछ इन्वेस्टिगेशन करनी है। इस पर अमार का वालिद गुस्सा हो जाएगा कि किस जुर्म में तुम मेरे बेटे की इन्वेस्टिगेशन कर रहे हो। तो वो लोग उसे सारे सबूत दिखा देंगे कि तुम्हारे बेटे ने एक लड़की को बहुत बुरी तरह ज़ख्मी किया है और वो अभी तक हॉस्पिटल में बेहोशी की हालत में पड़ी है। अमार के घर वाले जब ये बात सुनेंगे तो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाएंगे। तो अमार कहेगा कि ये मुझ पर इल्ज़ाम है, मैंने किसी को कुछ नहीं कहा, मैं तो अपने घर से बाहर गया ही नहीं। पुलिस उन्हें कहेगी कि हमारे पास सीसीटीवी फुटेज है जिसमें साफ दिखाया गया है कि तुम्हारी गाड़ी वहाँ पर देखी गई है और तुम ही उस लड़की को वहाँ पर लेकर आए थे। व्यूअर्स, पुलिस अमार को अपने साथ ले जाएगी और लॉकअप में बंद कर देगी। अब देखना ये है कि क्या अमार इस केस से बच पाता है या नहीं। कमेंट में राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। अमार ने जिस लड़की को जख्मी करके फेंक दिया था, पुलिस उसे हॉस्पिटल ले जाएगी।
اس کی حالت بہت زیادہ تشویشناک ہوگی جبکہ پولیس انویسٹیگیشن شروع کر دے گی کہ آخر یہ کس نے کیا، اور دیکھتے ہی دیکھتے بات عمار کے گھر تک پہنچ جائے گی۔ عمار نے اپنے گھر میں کسی کو اس بارے میں نہیں بتایا ہوگا، وہ بہت زیادہ گھبرایا ہوا ہوگا۔ اس کی والدہ اس سے پوچھے گی کہ آخر کیا بات ہے، تم بہت زیادہ ڈرے ہوئے ہو؟ تو وہ کہے گا کہ کوئی بات نہیں، بس میری طبیعت تھوڑی خراب ہے۔ اتنے میں ان کے گھر پولیس آ جائے گی۔ سب گھر والے جب پولیس کو دیکھیں گے تو بہت زیادہ حیران ہو جائیں گے یا پھر پولیس یہاں کیا کر رہی ہے۔ تو وہ لوگ کہیں گے کہ ہم عمار کو لینے آئے ہیں، اس سے کچھ انویسٹیگیشن کرنی ہے۔ اس پر عمار کا والد غصہ ہو جائے گا کہ کس جرم میں تم میرے بیٹے کی انویسٹیگیشن کر رہے ہو۔ تو وہ لوگ اسے سارے ثبوت دکھا دیں گے کہ تمہارے بیٹے نے ایک لڑکی کو بہت بری طرح زخمی کیا ہے اور وہ ابھی تک ہاسپٹل میں بے ہوشی کی حالت میں پڑی ہے۔ عمار کے گھر والے جب یہ بات سنیں گے تو بہت زیادہ پریشان ہو جائیں گے۔ تو عمار کہے گا کہ یہ مجھ پر الزام ہے، میں نے کسی کو کچھ نہیں کہا، میں تو اپنے گھر سے باہر گیا ہی نہیں۔ پولیس انہیں کہے گی کہ ہمارے پاس CCTV فوٹیج ہے، اس میں صاف دکھایا گیا ہے کہ تمہاری گاڑی وہاں پر دیکھی گئی ہے اور تم ہی اس لڑکی کو وہاں پر لے کر آئے تھے۔ ویورز پولیس عمار کو اپنے ساتھ لے جائے گی اور لاک اپ میں بند کر دے گی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا عمار اس کیس سے بچ پاتا ہے یا نہیں۔ کمنٹ میں رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ عمار نے جس لڑکی کو زخمی کر کے پھینک دیا تھا، پولیس اسے ہاسپٹل لے جائے گی۔ اس کی حالت بہت زیادہ تشویشناک ہوگی جبکہ پولیس انویسٹیگیشن شروع کر دے گی کہ آخر یہ کس نے کیا، اور دیکھتے ہی دیکھتے بات عمار کے گھر تک پہنچ جائے گی۔ عمار نے اپنے گھر میں کسی کو اس بارے میں نہیں بتایا ہوگا، وہ بہت زیادہ گھبرایا ہوا ہوگا۔ اس کی والدہ اس سے پوچھے گی کہ آخر کیا بات ہے، تم بہت زیادہ ڈرے ہوئے ہو؟ تو وہ کہے گا کہ کوئی بات نہیں، بس میری طبیعت تھوڑی خراب ہے۔ اتنے میں ان کے گھر پولیس آ جائے گی۔ سب گھر والے جب پولیس کو دیکھیں گے تو بہت زیادہ حیران ہو جائیں گے یا پھر پولیس یہاں کیا کر رہی ہے۔ تو وہ لوگ کہیں گے کہ ہم عمار کو لینے آئے ہیں، اس سے کچھ انویسٹیگیشن کرنی ہے۔ اس پر عمار کا والد غصہ ہو جائے گا کہ کس جرم میں تم میرے بیٹے کی انویسٹیگیشن کر رہے ہو۔ تو وہ لوگ اسے سارے ثبوت دکھا دیں گے کہ تمہارے بیٹے نے ایک لڑکی کو بہت بری طرح زخمی کیا ہے اور وہ ابھی تک ہاسپٹل میں بے ہوشی کی حالت میں پڑی ہے۔ عمار کے گھر والے جب یہ بات سنیں گے تو بہت زیادہ پریشان ہو جائیں گے۔ تو عمار کہے گا کہ یہ مجھ پر الزام ہے، میں نے کسی کو کچھ نہیں کہا، میں تو اپنے گھر سے باہر گیا ہی نہیں۔ پولیس انہیں کہے گی کہ ہمارے پاس CCTV فوٹیج ہے، اس میں صاف دکھایا گیا ہے کہ تمہاری گاڑی وہاں پر دیکھی گئی ہے اور تم ہی اس لڑکی کو وہاں پر لے کر آئے تھے۔ ویورز پولیس عمار کو اپنے ساتھ لے جائے گی اور لاک اپ میں بند کر دے گی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا عمار اس کیس سے بچ پاتا ہے یا نہیں۔ کمنٹ میں رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ عمار نے جس لڑکی کو زخمی کر کے پھینک دیا تھا، پولیس اسے ہاسپٹل لے جائے گی۔ اس کی حالت بہت زیادہ تشویشناک ہوگی جبکہ پولیس انویسٹیگیشن شروع کر دے گی کہ آخر یہ کس نے کیا، اور دیکھتے ہی دیکھتے بات عمار کے گھر تک پہنچ جائے گی۔ عمار نے اپنے گھر میں کسی کو اس بارے میں نہیں بتایا ہوگا، وہ بہت زیادہ گھبرایا ہوا ہوگا۔ اس کی والدہ اس سے پوچھے گی کہ آخر کیا بات ہے، تم بہت زیادہ ڈرے ہوئے ہو؟ تو وہ کہے گا کہ کوئی بات نہیں، بس میری طبیعت تھوڑی خراب ہے۔ اتنے میں ان کے گھر پولیس آ جائے گی۔ سب گھر والے جب پولیس کو دیکھیں گے تو بہت زیادہ حیران ہو جائیں گے یا پھر پولیس یہاں کیا کر رہی ہے۔ تو وہ لوگ کہیں گے کہ ہم عمار کو لینے آئے ہیں، اس سے کچھ انویسٹیگیشن کرنی ہے۔ اس پر عمار کا والد غصہ ہو جائے گا کہ کس جرم میں تم میرے بیٹے کی انویسٹیگیشن کر رہے ہو۔
تو وہ لوگ اسے سارے ثبوت دکھا دیں گے کہ تمہارے بیٹے نے ایک لڑکی کو بہت بری طرح زخمی کیا ہے اور وہ ابھی تک ہاسپٹل میں بے ہوشی کی حالت میں پڑی ہے۔ عمار کے گھر والے جب یہ بات سنیں گے تو بہت زیادہ پریشان ہو جائیں گے۔ تو عمار کہے گا کہ یہ مجھ پر الزام ہے، میں نے کسی کو کچھ نہیں کہا، میں تو اپنے گھر سے باہر گیا ہی نہیں۔ پولیس انہیں کہے گی کہ ہمارے پاس CCTV فوٹیج ہے، اس میں صاف دکھایا گیا ہے کہ تمہاری گاڑی وہاں پر دیکھی گئی ہے اور تم ہی اس لڑکی کو وہاں پر لے کر آئے تھے۔ ویورز پولیس عمار کو اپنے ساتھ لے جائے گی اور لاک اپ میں بند کر دے گی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا عمار اس کیس سے بچ پاتا ہے یا نہیں۔ کمنٹ میں رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ عمار نے جس لڑکی کو زخمی کر کے پھینک دیا تھا، پولیس اسے ہاسپٹل لے جائے گی۔ اس کی حالت بہت زیادہ تشویشناک ہوگی، جبکہ پولیس انویسٹیگیشن شروع کر دے گی کہ آخر یہ کس نے کیا، اور دیکھتے ہی دیکھتے بات عمار کے گھر تک پہنچ جائے گی۔ عمار نے اپنے گھر میں کسی کو اس بارے میں نہیں بتایا ہوگا، وہ بہت زیادہ گھبرایا ہوا ہوگا۔ اس کی والدہ اس سے پوچھے گی کہ آخر کیا بات ہے، تم بہت زیادہ ڈرے ہوئے ہو؟ تو وہ کہے گا کہ کوئی بات نہیں، بس میری طبیعت تھوڑی خراب ہے۔ اتنے میں ان کے گھر پولیس آ جائے گی۔ سب گھر والے جب پولیس کو دیکھیں گے تو بہت زیادہ حیران ہو جائیں گے کہ آخر پولیس یہاں کیا کر رہی ہے۔ تو وہ لوگ کہیں گے کہ ہم عمار کو لینے آئے ہیں، اس سے کچھ انویسٹیگیشن کرنی ہے۔ اس پر عمار کا والد غصہ ہو جائے گا کہ کس جرم میں تم میرے بیٹے کی انویسٹیگیشن کر رہے ہو؟ تو وہ لوگ اسے سارے ثبوت دکھا دیں گے کہ تمہارے بیٹے نے ایک لڑکی کو بہت بری طرح زخمی کیا ہے اور وہ ابھی تک ہاسپٹل میں بے ہوشی کی حالت میں پڑی ہے۔ عمار کے گھر والے جب یہ بات سنیں گے تو بہت زیادہ پریشان ہو جائیں گے۔ تو عمار کہے گا کہ یہ مجھ پر الزام ہے، میں نے کسی کو کچھ نہیں کہا، میں تو اپنے گھر سے باہر گیا ہی نہیں۔ پولیس انہیں کہے گی کہ ہمارے پاس CCTV فوٹیج ہے، اس میں صاف دکھایا گیا ہے کہ تمہاری گاڑی وہاں پر دیکھی گئی ہے اور تم ہی اس لڑکی کو وہاں پر لے کر آئے تھے۔ ویورز پولیس عمار کو اپنے ساتھ لے جائے گی اور لاک اپ میں بند کر دے گی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا عمار اس کیس سے بچ پاتا ہے یا نہیں۔ کمنٹ میں رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ عمار نے جس لڑکی کو زخمی کر کے پھینک دیا تھا، پولیس اسے ہاسپٹل لے جائے گی۔ اس کی حالت بہت زیادہ تشویشناک ہوگی، جبکہ پولیس انویسٹیگیشن شروع کر دے گی کہ آخر یہ کس نے کیا، اور دیکھتے ہی دیکھتے بات عمار کے گھر تک پہنچ جائے گی۔ عمار نے اپنے گھر میں کسی کو اس بارے میں نہیں بتایا ہوگا، وہ بہت زیادہ گھبرایا ہوا ہوگا۔ اس کی والدہ اس سے پوچھے گی کہ آخر کیا بات ہے، تم بہت زیادہ ڈرے ہوئے ہو؟ تو کہے گا کہ کوئی بات نہیں، بس میری طبیعت تھوڑی خراب ہے۔ اتنے میں ان کے گھر پولیس آ جائے گی۔ سب گھر والے جب پولیس کو دیکھیں گے تو بہت زیادہ حیران ہو جائیں گے
या फिर पुलिस यहाँ क्या कर रही है? तो वो लोग कहेंगे कि हम उमर को लेने आए हैं, उससे कुछ इन्वेस्टिगेशन करनी है। इस पर अमर का वाल सा हो जाएगा कि किस जुर्म में तुम मेरे बेटे की इन्वेस्टिगेशन कर रहे हो। तो वो लोग उसे सारे सबूत दिखा देंगे कि तुम्हारे बेटे ने एक लड़की को बहुत बुरी तरह जख्मी किया है और वो अभी तक हॉस्पिटल में बेहोशी की हालत में पड़ी है। अमर के घर वाले जब ये बात सुनेंगे तो बहुत ज्यादा परेशान हो जाएंगे। तो अमर कहेगा कि ये मुझ पर इल्जाम है, मैंने किसी को कुछ नहीं कहा, मैं तो अपने घर से बाहर गया ही नहीं। पुलिस उन्हें कहेगी कि हमारे पास सीसीटीवी फुटेज है, इसमें साफ दिखाया गया है कि तुम्हारी गाड़ी वहां पर देखी गई है और तुम ही उस लड़की को वहां पर लेकर आए थे। व्यूअर्स, पुलिस अमर को अपने साथ ले जाएगी और लॉकअप में बंद कर देगी। अब देखना ये है कि क्या अमर इस केस से बच पाता है या नहीं। कमेंट में राय का इजहार जरूर कीजिएगा। अमर ने जिस लड़की को जख्मी करके फेंक दिया था, पुलिस उसे हॉस्पिटल ले जाएगी। उसकी हालत बहुत ज्यादा तशवीशनाक होगी, जबकि पुलिस इन्वेस्टिगेशन शुरू कर देगी कि आखिर ये किसने किया। और देखते ही देखते बात अमर के घर तक पहुंच जाएगी। अमर ने अपने घर में किसी को इस बारे में नहीं बताया होगा, वो बहुत ज्यादा घबराया हुआ होगा। उसकी वालिदा उससे पूछेगी कि आखिर क्या बात है, तुम बहुत ज्यादा डरे हुए हो। तो वो कहेगा कि कोई बात नहीं, बस मेरी तबीयत थोड़ी खराब है। इतने में उनके घर पुलिस आ जाएगी। सब घर वाले जब पुलिस को देखेंगे तो बहुत ज्यादा हैरान हो जाएंगे। या फिर पुलिस यहाँ क्या कर रही है। तो वो लोग कहेंगे कि हम उमर को लेने आए हैं, उससे कुछ इन्वेस्टिगेशन करनी है। इस पर अमर का वाल सा हो जाएगा कि किस जुर्म में तुम मेरे बेटे की इन्वेस्टिगेशन कर रहे हो। तो वो लोग उसे सारे सबूत दिखा देंगे कि तुम्हारे बेटे ने एक लड़की को बहुत बुरी तरह जख्मी किया है और वो अभी तक हॉस्पिटल में बेहोशी के हालत में पड़ी है। अमर के घर वाले जब ये बात सुनेंगे तो बहुत ज्यादा परेशान हो जाएंगे। तो अमर कहेगा कि ये मुझ पर इल्जाम है, मैंने किसी को कुछ नहीं कहा,
मैं तो अपने घर से बाहर गया ही नहीं। पुलिस उन्हें कहेगी कि हमारे पास सीसीटीवी फुटेज है, इसमें साफ दिखाया गया है कि तुम्हारी गाड़ी वहां पर देखी गई है और तुम ही उस लड़की को वहां पर लेकर आए थे। व्यूअर्स, पुलिस अमार को अपने साथ ले जाएगी और लॉकअप में बंद कर देगी। अब देखना ये है कि क्या अमार इस केस से बच पाता है या नहीं। कमेंट में राय का इजहार जरूर कीजिएगा। किसी को कुछ नहीं कहा।
घर से बाहर गया ही नहीं। पुलिस ने कहेगी कि हमारे पास सीसीटीवी फुटेज है, इसमें साफ दिखाया गया है कि तुम्हारी गाड़ी वहाँ पर देखी गई है और तुम्हें उस